अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाज़ आजिज़ और आज बात करेंगे पाकिस्तान की हज पॉलिसी पर। हुकूमत पाकिस्तान की हज पॉलिसी में एक नुमाया तब्दीली का ऐलान किया गया है, ताहम अभी ये पॉलिसी जो नई बनाई जा रही है उसमें उसकी अप्रूवल बाकी है। काबीना से उसकी अप्रूवल ली जाएगी और उसके बाद इस पॉलिसी पर अमल दरामद किया जाएगा। मैं दो तीन चीज़ें इस हवाले से अर्ज़ करता चलूँ नाज़रीन के पाकिस्तान जो कहा जाता है कि इस्लाम के नाम पे बनने वाला मुल्क है, जिसमें जो लाखों लोगों ने कुर्बानी दी वो मज़हब के नाम पर उन्होंने जो मुत्तहिद इंडिया था उसमें तकसीम की ख्वाहिश ज़ाहिर की कि मुसलमानों के लिए एक अलहदा खित्ता होना चाहिए कि जहां वो अपने तमाम तर मजहबी फ़राइज़ आसानी से अदा कर सकें, आसानी से नमाज अदा कर सकें, उसमें कोई खौफ व ख़तर ना हो उनको, आसानी से वो तमाम रमज़ान के रोज़े रख सकें, उसमें उनको कोई रुकावट ना हो, अज़ान का वक्त जब हो तो अज़ानें सुनाई दें मुसलमानों को और मसाजिद खुली हों। और ये सारी चीज़ें उस वक्त थी कि जब ये पाकिस्तान बनाया जा रहा था, उस वक्त ये लोगों की अप्रोच थी कि इस तरह का कोई माहौल होगा, इस तरह का कोई मुल्क होगा कि जहाँ हम आसानी से अपनी सारी चीज़ें कर सकेंगे, कोई रुकावट नहीं होगी। कुर्बानी का भी मामला इसके अंदर बहुत ज़्यादा क्लियर है कि ज़ाहिर है कि कुर्बानी जो की जाती है उसमें रुकावट थी इंडिया में और अब भी है। तो ये एक मज़हब के नाम पर बनने वाले मुल्क में हो क्या रहा है। आप ये देखिए कि यहाँ पर ना तो मसाजिद 24 घंटे खुलती हैं, वहाँ ताले पड़ जाते हैं। जो नमाज का वक्त होता है उसमें वो ताले पड़ जाते हैं नमाज के वक्त के बाद, और उसके बाद और बहुत सारी चीज़ों में बड़ी बड़ी रुकावटें हैं। आसानी से मुसलमान अपनी रस्म व रिवाज या कह लीजिए कि जो मजहबी फ़राइज़ हैं उनको अदा करने में उनको दुश्वारियां पेश आती हैं। अब इसी सिलसिले में एक मामला यह है कि हज, जो हमारी हज पॉलिसी होती है हुकूमत पाकिस्तान की, वो बड़ी शर्मनाक है। शुरू से ही मैं मुतअद्दिद बार इसमें टेलीविज़न चैनल्स पे लाइव शोज़ में और अब इस वीलॉग में भी ये बात रिपीट कर रहा हूँ कि वो जो पैसे जमा किए जाते हैं आज़मीन हज से, जिनको कुरानंदाजी में शामिल किया जाना होता है, उनसे वो 4-4 महीने 5-5 महीने पहले पैसे ले लेते हैं और ये रकूम लाखों में होती हैं। आपको मालूम है कि इस वक्त सरकारी स्कीम के तहत भी जो हज करना है वो लाखों में है। 6 महीने पहले पैसे लेकर और उस पर हुकूमत पाकिस्तान और ये हज डायरेक्टरेट और उसमें बहुत सारे मुतल्लिका लोग भी हैं जो उस पर सूद खा रहे होते हैं। और मैंने ये बात मुतअद्दिद रहनुमाओं से और शायद मैंने जो इस्लामिक नज़रियाती काउंसिल है उसके चेयरमैन का भी जब एक इंटरव्यू किया था तब भी मैंने ये बात रखी थी कि भाई ये इतने पहले पैसे आप लेते हैं और उसके ऊपर सूद खाते हैं, तो ये किस तरीके से जायज़ हो सकता है। ये कैसा इस्लामी मुल्क है कि जहाँ पर हज के पैसों पर भी सूद खा रही है हुकूमत या हुकूमत से मुतल्लिक लोग, और उसके ऊपर वो पार्किंग करते हैं उस पैसे की, जो अरबों रुपए में होता है पैसा जमा, उसकी पार्किंग की जाती है मुख्तलिफ बैंकों में और वहाँ से जो उसके ऊपर जो सूद मिलता है वो उससे मुस्तफ़ीज़ होते हैं ये सारे लोग। ये मैंने मुतअद्दिद दफ़ा ये मामला उठाया है। तो अब एक नया टर्न इस सूरत हाल में आ गया है, यानी हज पॉलिसी में पाकिस्तान की एक इतना बड़ा टर्न है कि जिसको मैं किस तरीके से बयान करूँ कि ये कैसा मुल्क है कि जहाँ पर हज को भी आपने तकसीम कर दिया है अमीरों और गरीबों के लिए। यानी हुकूमत की जो नई पॉलिसी, मुजव्वज़ा पॉलिसी है जो काबीना में अगले हफ्ते पेश होगी, उसमें डॉलर की किल्लत के बायस हुकूमत ने हज पॉलिसी तब्दील कर दी है। अब सरकारी हज स्कीम का 50% कोटा उन्हें मिलेगा जो पेशगी डॉलर जमा करवाएंगे। ये बड़ी अजीब और गरीब बात है कि जो डॉलर जमा करा सकेंगे हुकूमत पाकिस्तान को के पास, वो उनको 50% हिस्सा मिलेगा। और उसमें भी अहम बात यह है कि डॉलर में हज अखराजात पेशगी जमा करवाने वाले आज़मीन हज कुरानंदाजी से मुस्तस्ना होंगे। आप सोचिए कि ये कैसे लोग हैं, कैसा मुसलमान मुल्क है, कैसे मुसलमान हुक्मरान हैं कि जो अब हज को भी तकसीम कर रहे हैं जो अमीर और गरीब में। और अब इसका मतलब यह है कि जो आज़मीन हज डॉलर में पैसे जमा कराएंगे वो तो जाहिर है कि वो लोग होंगे जो वेल ऑफ होंगे और उनकी अप्रोचेज अच्छी होंगी, लेकिन एक गरीब आदमी कि जिसकी अप्रोचेज अच्छी नहीं है लेकिन वो हज करने का ख्वाहिशमंद है, उसको वो अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी। और वो 50% कोटा रह गया है, उस 50% कोटे में वो पाकिस्तानी रुपए में जो पैसे जमा कराएगा उसकी कुरानंदाजी होगी। जो 50% वो लोग जो डॉलर में पैसे जमा करा चुके होंगे
ان کی کوئی قراندازی نہیں ہوگی، جو پہلے جائے گا اس کو مل جائے گا۔ یہ کیسا نظام ہے، یہ کیسا پاکستان ہے، یہ کیسے مسلمانوں کا پاکستان ہے؟ اور حکومت کیسی ہے، ظالم اس کے اندر اس طریقے سے اقدامات وہ کرنے پہ مجبور ہوتی ہے یا کر رہی ہے یا جان بوجھ کے کر رہی ہے۔ میں اس میں کسی شخص کو نہ تو مورد الزام ٹھہراؤں گا اور نہ ہی میں اس کو مستثنی کروں گا اس الزام سے، کیونکہ جب سسٹم ہے تو سسٹم میں وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس کا حصہ ہے۔ اب آپ اگر اس پہ احتجاج کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، اور احتجاج کر کے آپ اچیو کرتے ہیں کہ بھائی یہ کام غلط ہو رہا ہے، تب تو ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ خاموش رہتے ہیں تو یعنی حکومت میں بیٹھے لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس گیم کا حصہ ہیں۔ تو میں ڈائریکٹلی نہ تو کسی پہ الزام لگا رہا ہوں اور نہ ہی میں پوری حکومت کو مستثنی کر رہا ہوں اس پورے کھیل سے۔ یہ عوام کے ساتھ مذاق ہے، یہ ظلم ہے، بلکہ یہ دین کے ساتھ مذاق اور ظلم ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں، یہ لوگوں کو تقسیم کر رہے ہیں امیر اور غریب میں۔ مذہب دنیا کی ایسی طاقت ہے کہ جو لوگوں کو متحد کرتی ہے، اور جو تقریباً تمام ہی ادیان میں دنیا میں لوگوں میں مساوات کی پریچنگ کی گئی ہے۔ اب آپ مساوات، اسلام جو سب سے زیادہ پریچنگ کرتا ہے مساوات کی، آپ وہاں پر ایک واضح تقسیم، واضح لائن مار رہے ہیں کہ جس کے پاس ڈالر ہوں گے وہ آ جائے ہم سے حج عازمین جو حج کرنا چاہتے ہیں وہ آئیں، ڈالر لے کے آئیں، ہم ان کو فوری طور پر اس میں شامل کر لیں گے کہ وہ سرکاری حج اسکیم کا حصہ ہیں، اور جو ڈالر نہیں لا رہا اس کو قراردادی میں ڈال دیں گے آپ۔ یہ کیا ہے، یہ کون سا انصاف، کون سے مسلمانوں کا ملک ہے؟ میں سوال ان حکمرانوں سے کر رہا ہوں جو اس وقت برجمان ہیں حکومت پر، اور یہ نہیں ہونا چاہیے۔ ظلم ہے ان غریب لوگوں کے ساتھ کہ جو حج کی خواہش رکھتے ہیں اور ان کے پاس وہ ڈالر نہیں ہے، اور وہ ڈالر اگر لینے جائیں تو اتنے مہنگے ملیں گے کہ وہ جمع نہیں کرا سکیں گے، اور ان کو اس کے اوپر ایکسٹرا پیسے دینے پڑیں گے، بڑی مشکل سے جوڑ توڑ کے کسی طریقے سے وہ پیسے جمع کرتے ہیں حج کے لیے۔ اب اس میں ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ جو ہم کمپیریٹیولی بات کرتے ہیں تو انڈیا میں آج جس ملک کو ہم نے توڑا اس نام پر کہ ہمیں یہاں زیادہ سہولتیں ملیں گی، زیادہ آسانی سے ہم اپنے فرائض انجام دے سکیں گے، وہاں پر جو عازمین حج ہوتے ہیں ان کو حکومت سپورٹ کرتی ہے، ان کو ایکسٹرا کو بینیفٹس دیتی ہے، اور ان کے پیکیجز کو زیادہ مناسب کرنے کی کوشش کرتی ہے، جتنی سہولت حکومت دے سکتی ہے دیتی ہے۔ لیکن آج جو اسلام کے نام پہ ملک بنا، وہاں پر اتنا ظلم، یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ کسی بھی طور پاکستان کے حق میں نہیں، پاکستانیوں کے حق میں نہیں، اور یہ اسلام سے متصادم ہے یہ بات۔ میں سمجھتا ہوں اسلام تو برابری اور میانہ روی کا درس دیتا ہے، اور اسلام تو جو مساوات کی پریچنگ کرتا ہے، اور آپ کے حکمران یعنی اس ملک کے حکمران اس مساوات کے نعرے کو، اس مساوات کی جو پریچنگ ہے اسلام کی، جو تبلیغ ہے اسلام کی، اس کو ختم کر کے ایک صرف اس لیے کہ آپ کے پاس ڈالر آ جائیں کسی بھی طریقے سے، تو اس میں آپ نے ایک تفریق پیدا کر دی ہے، اور اب 50% قراردازی کے بغیر لوگ جائیں گے، ڈالر لے کے جو جائے گا اس کو بغیر قراردازی کے اس کا نام آ جائے گا، اور 50% ایسے لوگ ہوں گے کہ جو روپے میں پیسے جمع کرائے رہیں گے، ان کے اوپر قراردازی کرے گی حکومت۔ اگرچہ یہ پیسے بہت زیادہ ہیں جو اس بار حکومت نے طے کیے ہیں، لیکن حکومت کی طرف سے کوئی سبسڈی، کوئی اس طرح کا کوئی جو نہیں کر سکتے حج، ان کے لیے یعنی غریب لوگوں کی بات، ان کے لیے کوئی پیکج حکومت اناؤنس کرے، اس کے بجائے اس طرح کی پابندیاں، اس طرح کی صورتحال پیدا کی جا رہی ہے کہ وہ خواہش بھی نہ کر سکے غریب آدمی حج کرنے کی۔ یہ کسی طور پاکستان کے لیے اچھا نہیں، پاکستانیوں کے لیے اچھا نہیں، اور اسلام کے حوالے سے کوئی اچھا میسج جنریٹ نہیں کر رہا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔